sallallahu alaihi kaya ya rasulullah wa sallam alayka ya rasulullah sallallahu alayka ya ya rasulullah wa sallam alayka ya habiballah padhiye sallallahu alayka ya ya rasulullah wa sallam alayka ya habiballah box ki aawaz main apne pyare raza ka kalam pahunchata hu mulaza farmaye itne bhi na dekhe siti maanne lage zara ek baar bole subhanallah ایسے نہیں ذرا عاشقوں کی طرح ہاتھوں کو اٹھا کے ذرا مصطفیٰ کی بارگاہ میں ہاتھوں کو لہرا کے بولے یا رسول اللہ ایسے اور آواز بلند آواز سے کیونکہ میرے کانوں تک تو آواز آئے ذرا دیوانوں اور ذرا مچل کے بولے ابھی میرے کانوں تک آواز نہیں آئی اور ذرا مچل کے بولے اور سارے لوگ ہاتھوں کو اٹھا کے بولے مطلب پہنچا رہا ملاحظہ فرمائے لمیات نظروں کا فی نظر میں آپ کو اشارہ کرنا اپنے ہاتھ سے کروں گا آپ کو بولنا ہے لمیات نظروں کا فی نظر لمیات نظروں کا فی نظر لمیات نظروں کا فی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا لمیات نظروں کا فی نظر مثلے تو نشد پیدا لمیا نظروں کا فی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا ذرا دیوانوں مچل کے بولے اور مچل کے بولے لمیا نظروں کا فی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا لمیا نظروں کا فی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سٹ سو جگ راج کو تاج تو رے سٹ سو ہے تجھ کو شہ دوسرا جانا پڑھیے یا رسول اللہ میرے تک آواز آئے اتنی بلند آواز سے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بولو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اج روح فدا قفس دہد کا یک شعلہ دی گئے بد زنگ شفا تن من دھن مو
तन मन धन मोदा तन मन धन मोदा तन मन धन सब फूक दिया मोदा तन मन धन सब फूक दिया ये जान पे प्यार जला जाना यावा हबीब अल्लाह पढ़िए या रसूल अल्लाह जरा मचल के पड़े हाथों पर लहरा के पड़े या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह जब हुस्न था उनका जलवानुमा जब हुस्न था उनका जलवानुमा अनवार का आलम क्या होगा जब हुस्न था उनका जलवानुमा अनवार का आलम क्या होगा अरे कोई फिदा है बिन देखे इतनी मेहनत से पढ़ रहा हूँ क्या बोल नहीं सकते जरा बचल के बोले जब हुस्न था उनका मुझे हल्का होना है आपको जोर होना है जब हुस्न था उनका जलवा नुमा जब हुस्न था सारे लोग हाथों को आगे सिर के पीछे था जब हुस्न था उनका जलवा नुमा जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा हज को ये फिदा है भिन्न देखे हज को ये फिदा है भिन्न देखे दीदार का आलम क्या होगा हज को ही फिदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा जब उनके गदा हाँ उनके गदा जब उनके गदा भर देते हैं शाहान जमाना की झोली अरे उस शाख का जब ये आलम है मुख्तार का आलम क्या होगा सुनिया रसूल अल्लाह कैसा लग रहा है कैसा लग रहा है कैसा लग रहा है अल्लाह तो जो चीज अच्छी लगती है उसका बरमला इजहार होता है पढ़िए देखिए सरकार का नारा ही पढ़वा रहे हैं आपसे या रसूल अल्लाह अब पीछे वाले नहीं आएंगे तो कब आएंगे जो पीछे जो खड़े अब भी आ सकते हैं मौका है और बुलंद आवाज पढ़े या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह वादी रजा की को है रजा के नाम पे तो अच्छे अच्छे बोल जाते हैं वादी रजा की को है हिमाला रजा का है जरा मचल के बोले सुभान वादी रजा की को है हिमाला रजा का है जिसम देखिए वो इलाका रजा का है बस सुभान अल्लाह रसूल अल्लाह